बहुत शुक्रिया तारड़ साहब, आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अभी तो डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में कदम नहीं रखा, लेकिन पाकिस्तान में ये बहस जोरों पर है कि वो इमरान खान साहब को रिहा करवा देंगे, कोई कॉल आ जाएगी पाकिस्तान के अंदर। और हुकूमत की तरफ से भी इस पर ज़ाहिर मुशावरत तो हो रही है, जो राना सनाउल्लाह साहब ने जिसका इजहार भी किया है कि अगर कॉल आती है तो क्या करना है। वाकईतन गवर्नमेंट इस मामले को इतना संजीदा ले रही है? देखिए, ये यूनियन काउंसिल का इलेक्शन नहीं है जहां पे चेयरमैन यूनियन काउंसिल एसएचओ के पास जाएगा और कहेगा कि मेरे काउंसलर का छोटा भाई जो है वो हवालात में है, अपने एएसआई को कहिए उसको छोड़ दे। ये जो स्टेटहुड होता है और फॉरेन पॉलिसी और फॉरेन रिलेशंस होते हैं, ये चलते हैं पॉलिसी की बुनियाद पर, ये इंडिविजुअल्स के इर्द गिर्द नहीं होते। और जो हमारा एक यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ एक स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, और हम हमेशा कहते हैं कि हमारा किसी एक मुल्क से जो ताल्लुक है वो किसी दूसरे मुल्क की कॉस्ट के ऊपर नहीं है, हमारा हर किसी से एक अपना ताल्लुक है। और जो वहां पे जो भी गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बहुत सारे मामलात खुश असलूबी से भी चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो ये जो पॉलिटिकल रेटरिक क्रिएट किया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर ट्वीट्स के जरिए, और कहा जा रहा है कि जी कोई रिहाई हो जाएगी, देखिए पाकिस्तान का एक अपना लॉ है, पाकिस्तान के अपने मामलात हैं। एक बंदा जिसको सजा हुई है, जिस पे केसेस चल रहे हैं, वो जेल में है। उसके सपोर्टर्स पहले कहते रहे एब्सोल्युटली नॉट, और कहते रहे, मुझे आज तक वैसे समर साहब ये पता नहीं लगा कि बानी चेयरमैन पीटीआई ने किसको एब्सोल्युटली नॉट कहा था, किस वक्त कहा था, किस तारीख को कहा था, किस मुतालबे के जवाब में कहा था, ये तो पता नहीं लग सका क्योंकि झूठा एक बयानिया था। तो पहले कहा गया कि गुलामी नामंजूर, अब क्या गुलामी मंजूर के नारे लगाए जाएंगे? क्या ये पहले रिहा होंगे, उसके बाद फिर कौम को गुलामी से आजाद कराएंगे? ये बड़ी गैर संजीदा सी गुफ्तगू है, और ये जो लौंडे लपाड़े हैं जो ये गुफ्तगू कर रहे हैं आपस में, इनको फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, मुल्कों के मामलात के हवाले से शायद इतनी आगाही नहीं है। वैसे अतातार साहब, एक हिस्ट्री तो मौजूद है पाकिस्तान की अमेरिका को लेकर के, जब सन 2000 में मियां नवाज शरीफ साहब को यहाँ से बाहर निकलवाने में एक रोल प्ले किया था उस वक्त के सदर बिल क्लिंटन ने। तो अगर ऐसी कॉल कोई आ ही जाती है तो फिर क्या करेगी हुकूमत? रेजिस्ट करेगी? देखिए, बात यह है कि मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई कॉल मुतवक्के है या ऐसी कोई कॉल आएगी जिसकी उम्मीद में ये बैठे हैं जिन्होंने गुलामी से आजाद कौम को करवाना था। और जैक गोल्डस्मिथ इनका ऑब्वियसली रिश्तेदार है, वो मैं उस रिश्तेदारी में नहीं जाना चाहता। वो एक आजकल पूरी एक लॉबी है और वो अपना एक अलग काम कर रहा है, उसकी तो उन्होंने कभी मजम्मत नहीं की। जैक इज अ गुड मैन कहते रहे, जैक के हवाले से कहते रहे कि मैं इसकी कैंपेन चलाऊंगा। और जब वो इजराइल के हक में और फलस्तीन के खिलाफ ट्वीट करता है तो ये उसको तो कंडेम नहीं करते। एक वैसे मैं बात कर रहा हूँ। मगर देखिए, जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि कॉल तो मियां नवाज शरीफ को भी आई थी और उसमें कहा गया था कि इतने $5 अरब देंगे, एटमी धमाके मत कीजिए, तो उन्होंने तो किए थे। मेरा कहने का सिर्फ मकसद एक है कि ऐसी कोई कॉल ऐसे ना आ सकती है, ना फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा होती है कि इसको रिहा कर दें। तो अमरीकी जो नौमुंतखब सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो भी एक बड़ी गैर मुतवक्का सी एक शख्सियत है। उनका स्टाइल जो है बड़ा गैर मुतवक्का सा है सियासत के अंदर भी। वो कर भी सकते हैं कॉल, उनके बारे में आप कुछ कह तो नहीं सकते। अगर आ जाती है कॉल, मैं सिर्फ इतना जानना चाह रहा हूं, अगर आ जाती है तो रेजिस्ट करेंगे जिस तरह आप मियां साहब का हवाला दे रहे हैं रेजिस्ट किया था? जैसे मैंने कहा कि हर मुल्क के साथ हम सॉवरेन स्टेट हैं, वो एक सॉवरेन स्टेट हैं, स्टेट्स के दरमियान ताल्लुकात होते हैं। तो ऐसी कोई कॉल मतलब वो किस बुनियाद पे होगी, क्या जवाब होगा कि आप अपने मुल्क में एक ऐसा कह दीजिए जिस पे केसेस हैं आप उसको आजाद कर दें? ये जुडिशियल मामलात हैं, सॉवरेन स्टेट्स के अपने मामलात हैं। और इतनी जो रिहाई की बात चलाई जा रही है, तो ये क्या एब्सोल्युटली नॉट का स्टिकर अपने माथे से उतार देंगे, ये गुलामी मंजूर के स्टिकर लगा लेंगे, ये क्या करेंगे? तो मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल एक मजे का खेज बातें हैं जो शुरू की गई वो तो है, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब तो कह रहे हैं कि इस पे हमने मुशावरत की भी है, हमने इस पे, और जब आएगी कॉल तो देखेंगे। अब वैसे उम्मीद है कि कॉल नहीं आएगी, इस तरह की बातें राना साहब ने की हैं। मेरे सामने तो ऐसी कोई मुशावरत नहीं हुई और ना इस पे बातचीत हुई है। और देखिए, बड़ी अजीब सी बात है कि जिन कांग्रेसमैन ने लेटर लिखा उस वक्त के प्रेसिडेंट बाइडेन को, वो सारे डेमोक्रेट्स थे। इन्होंने वहां पे कैंपेन जो पीटीआई ने चलाई वो डेमोक्रेट्स की चलाई।
اور جیسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ جیتے ہیں یہ ریپبلکنز کے ساتھ لگ گئے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی, ہم تو اس پہ خاموش رہے, ہمارا کام نہیں ہے سائیڈیں لینا, اسٹیٹ کا کام نہیں ہوتا کہ وہ اپنے آپ کو کنٹروورشل کرے ان چیزوں کے اندر. مگر پوری تحریک انصاف جب ایک پارٹی کی پوری کیمپین وہاں چلا رہی تھی اور اب دوسری پارٹی کے صدر کے جیتنے کے اوپر انہوں نے اتنی بڑی وکٹری ڈکلیئر کر کے اپنے لیڈر کی رہائی کا اعلان کر دیا ہے, تو یہ کیا, میں نے جیسے کہا کہ یہ کوئی یونین کاؤنسل کا الیکشن ہے کہ جہاں پہ چیئرمین ایس ایچ او کو جائے گا اور کہے گا تھانے کا دروازہ کھول, بندہ باہر کٹ. تو یہ اس طرح اسٹیٹس کے معاملات چلتے نہیں ہیں. یہ کیونکہ بہت بیسک تھنکنگ کے لوگ ہیں, انہوں نے فورن پالیسی تباہ کی. تو رہائی کو لے کر عطا طاہر صاحب, ویسے آپ ظاہر حکومت کے ترجمان ہیں اور تحریک انصاف تو الزام ہی حکومت کے اوپر لگاتی ہے کہ ہمیں جو ہے سیاسی طور پر جو ہے کیسز کے اندر بند رکھا گیا ہے بانی پی ٹی آئی کو. کب تک آپ ان کی رہائی دیکھ رہے ہیں؟ متوقع لمبے عرصے کے لیے مزید وہ جیل کے اندر ہی ہے؟ میں تو نہیں دیکھ رہا کوئی بھی رہائی. 190 ملین پاؤنڈ کا کرپشن کیس پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا میگا کرپشن کیس ہے, تو مجھے تو کوئی رہائی نظر نہیں آ رہی ہے. کتنے سالوں اور تک؟ خان صاحب آج کل یہ بانی چیئرمین پیٹے حواس باختہ بھی ہیں. پچھلی ایک آدھی پیشی پہ صحافیوں نے ان کا مرال بہت لو دیکھا اور وہ عجیب عجیب باتیں بھی کر رہے تھے, اور اپنے زمانے میں لوگوں کو کہتے تھے میں کھانا بند کر دوں گا, میں دوائی نہیں جانے دوں گا, میں مچھوں سے پکڑ کے اندر ڈال دوں گا, میں اتنی ہیروئن ڈال دوں گا. تو اب جب جینوئن کیس ان پہ بنے ہیں تو اب یہ اتنا گھبرا کیوں رہے ہیں؟ اور خود کہتے تھے گھبرانا نہیں, اور اب گھبرا اس طرح رہے ہیں جس طرح پتہ نہیں کیا ہو گیا. یہ بڑے بیسک لوگ ہیں, بیسکلی ان کی تھنکنگ جو ہے وہ اتنی بیسک ہے کہ ہر ملک کو کہتے تھے ہم تمہاری ثقافت کو تمہارے سے بہتر جانتے ہیں. فورن پالیسی تباہ کی, اکنامک پالیسی تباہ کی, جھوٹے نعرے لگائے, جھوٹا بیانیہ بنایا, اکانومی کو تباہ کر رہے ہیں. انہیں باہر آتا ہوا نہیں دیکھ رہے. کب تک آپ انہیں باہر آتا ہوا نہیں دیکھ رہے؟ 1 سال 2 سال 3 سال؟ میں تو دیکھیے جتنے یہ سنگین کیسز ہیں ان پر اور جس طرح کی کرپشن انہوں نے کی ہے اور جس لیول پہ کرپشن کی ہے, مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ کوئی بھی جلد جو ہے ان کی رہائی ممکن ہوگی. اور جلد سے مراد آپ کی کیا ہے؟ یعنی کہ اب ظاہر تاخیر کی بات کریں, کتنے سال لگ سکتے ہیں؟ نہیں, میں تو بہت, دیکھیے میں تو آئندہ مستقبل کے اندر مجھے ان کے لیے کوئی امید نظر نہیں آتی ہے. مستقبل قریب میں آپ ان کے لیے کوئی امید نہیں دیکھ رہے؟ اور ویسے نہیں, مستقبل دور میں بھی مجھے تو کوئی امید ان کے لیے نظر نہیں آتی. اچھا, ویسے رانا ثناء صاحب نے کہیں بات کی تھی عافیہ صدیقی کے بدلے بھی کوئی رہائی والی کوئی جو ہے وہ ایکسچینج پروگرام جو ہے وہ اس طرح کا چل سکتا ہے؟ کوئی ایسی ہے کوئی چیز؟ میں نہیں سمجھتا. دیکھیے عافیہ صدیقی کے حوالے سے پرائم منسٹر صاحب نے ایک لیٹر لکھا, عدالت میں بھی جمع کرایا, ایک وقت بھی جا رہا ہے, مگر وہ پیور ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ ایک ایشو ہے. اور عافیہ صدیقی کے حوالے سے بڑی دیر سے ہم کیمپین کر رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ بالکل ان کی ایک لا کے مطابق ان کی ہیومینیٹیرین جو ایشوز ہیں ریزالو ہونے چاہیے. وہ بالکل گورنمنٹ اس میں سیریس ہے, مگر یہ تو مطلب ایک سیاسی لیڈر جس نے کرپشن کیسز کیے ہوں وہ کس چیز پہ رہائی مانگ رہا ہے اور کیا کون سا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے؟ ویسے جو ہے ظاہر ہے اب تحریک انصاف کے لوگ ایک امید کا اظہار کر رہے ہیں. زلفی بخاری کہہ رہے ہیں کہ میں جا رہا ہوں, ان کی وہ ایک تعلق ظاہر کر رہے ہیں ٹرمپ کی فیملی کے ساتھ, ان کی بیٹی ان کے داماد کے ساتھ. اور شہباز گل بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ ہمارے لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ سے کچھ عرصہ پہلے, انہوں نے بھی اس طرح کی امید کا اظہار کیا تھا کہ کچھ کریں گے. شہباز گل اور پھر اس کے علاوہ ایک ٹرمپ کے مشیر نے بھی کہا ہے کہ یہ گرفتاری کب تک رہے گی, اس طرح کا ٹویٹ وہاں سے بھی ایک آیا ہے امریکہ سے بھی. تو باتیں تو چل رہی ہیں ظاہر ہے کافی ساری. نہیں, میرا خیال ہے ہم نے زیادہ یہاں پہ باتیں بنا لی ہیں. ہم تو اس طرح کر رہے ہیں جس طرح پہلی تقریر میں انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل یہ گفتگو کا فائدہ کوئی نہیں ہے. اور جو آپ سوال میں سے کر رہے ہیں, میں نے بتایا کہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ معاملات ہوتے ہیں. صحیح.